अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम मक्का से करबला के सफ़र के दौरान उन मकामात की बात करेंगे जिन पर हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने या तो क़याम किया या लोगों को खुतबा दिए। मक्का से करबला का फासला करीबन 1381 किलोमीटर है। आज ये फासला गाड़ी के जरिए 18 घंटों में तय किया जा सकता है, लेकिन 60 हिजरी में ये सफ़र काफ़ी तवील और दुश्वार था। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने अपना सफ़र 8 ज़िलहिज्जा को शुरू किया। मक्का से रवानगी के बाद तारीख की किताबों में 14 ऐसे मकामात का जिक्र है जिन पर इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने या तो क़याम किया या लोगों को खुतबा दिए। नंबर 1, अल सफ़ा। ये पहला मकाम था जहाँ इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने अरब के मशहूर शायर अल फरजुदक से मुलाकात की और उनसे कोफा के हालात पूछे। शायर ने बताया कि कोफा वालों के दिल तो आपके साथ हैं और उनकी तलवारें आपके खिलाफ। जिस पर इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने जवाब दिया कि अल्लाह जो चाहता है वो करता है, मैं अपना सब कुछ इस पर छोड़ता हूँ क्योंकि उसने मुझे हक के रास्ते पर चलने का अंदिया दिया है। मक्का से कोफा जाते हुए दूसरा मकाम ज़ात उर्क है जो मक्का से करीबन 92 किलोमीटर पर है। इस मकाम पर इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के चचा ज़ात भाई अब्दुल्ला इब्न जाफर अपने 2 बेटों औन और मोहम्मद को उनकी माँ हजरत ज़ैनब अलैहिस्सलाम के पास लाने आए ताकि वो इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की मदद कर सके। उन्होंने इमाम अलैहिस्सलाम को मदीना वापस लौटने पर कायल करने की कोशिश की, मगर इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने जवाब दिया कि मेरी मंजिल का फैसला अल्लाह के हाथ में है। तीसरे नंबर पर हजर या बतन रोमा का मकाम है। ये मकाम ज़ात उर्क से कुछ किलोमीटर आगे है। इस मकाम पर इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने कैस बिन मसहर को एक खत देकर कोफे भेजा और इराक से आने वाले अब्दुल्ला बिन मती से मुलाकात की। जब उसने इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के इरादों के बारे में सुना तो उसने आगे जाने से रोका और बोला कि कोफा वालों पर भरोसा नहीं किया जा सकता, वो अहले वफा में से नहीं। मगर इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने अपना सफर जारी रखा। नंबर 4, ज़बूल। हिजाज की पहाड़ियों पर यह एक छोटा सा कस्बा था। यहाँ पर हिजाज की पहाड़ियों का सिलसिला खत्म हो जाता है और अरब का पथरीला रेगिस्तान शुरू होता है। यहाँ पर इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की मुलाकात जुबैर इब्न अलकीन से हुई। उसे जब पता चला कि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम किस मकसद के लिए जा रहे हैं तो अपना तमाम सामान अपनी बीवी के हवाले किया और कहा कि तुम घर चली जाओ, मेरी ख्वाहिश है कि मैं इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के साथ शहीद हो जाऊँ। नंबर 5, जुबाला। इस मकाम पर हजरत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की मुलाकात 2 आदमियों से हुई जिनका ताल्लुक अरब के कबीला आस्दी से था। उन्होंने इमाम अलैहिस्सलाम को कोफा वालों के हाथों जनाब मुस्लिम बिन अकील की शहादत की खबर दी। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने फरमाया, बेशक हम अल्लाह के लिए हैं और उसी की तरफ लौट कर जाने वाले हैं और बेशक वो हमारी कुर्बानियों का हिसाब रखने वाला है। इसी मकाम पर इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने अपने साथ चलने वालों को बताया कि जो छोड़ कर जाना चाहता है वापस चला जाए। बहुत सारे कबाइल के लोग जो इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के साथ इस उम्मीद से थे कि वो माल गनीमत उठा लेंगे, अपनी गलत उम्मीदों को महसूस करके वापस लौट गए। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के साथ सिर्फ 50 जानिसार बचे। नंबर 6, बतन अल अकीक। इस मकाम पर इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की मुलाकात अकरमा कबीला के अफराद से हुई जिन्होंने इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को बताया कि कोफा अब मेहरबान शहर नहीं रहा और अब इस पर यजीदी अफवाज का घेरा है, कोई भी इस शहर में दाखिल या निकल नहीं सकता, कोफा तशरीफ ना ले जाएं। ताहम इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम अपने इरादे में अटल थे। नंबर 7, सौरात। इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने एक रात इस मकाम पर क़याम फरमाया और सुबह अपने साथियों से कहा कि यहाँ से जिस कदर पानी साथ लेकर जा सकते हो ले लो। नंबर 8, शराफ। जब आप अलैहिस्सलाम इस मकाम पर पहुंचे तो आपके एक साथी ने चिल्लाकर कहा कि वो एक फौज को अपनी तरफ बढ़ता हुआ देख रहे हैं। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने साथियों से महफूज पनाहगाह की तरफ हरकत करने का हुक्म दिया जो कि उनके पीछे मौजूद पहाड़ के दामन में थी। नंबर 9, जोसम। इस मकाम पर इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की मुलाकात हुर और उसके सिपाहियों से यूं हुई जो प्यासे थे। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने सबको पानी पिलाने का हुक्म दिया और बजाते खुद भी सबको पानी पिलाया और जानवरों को भी पानी पिलाया। इस मकाम पर जोहर की नमाज अदा की गई और सब ने मिलकर आप अलैहिस्सलाम की इमामत में नमाज जोहर अदा की। इस मकाम पर आप अलैहिस्सलाम ने हुर और उसकी फौज से खिताब किया और फरमाया, आए अहले कूफा, तुम लोगों ने मेरे पास अपने कासिद भेजे और मुझसे खतूत लिखे गए कि तुम लोगों के पास कोई इमाम नहीं और मैं कूफा आऊं और तुम लोगों को अल्लाह के रास्ते में इकट्ठा करूं और तुम लोग मेरी बैत कर सको।
تم لوگوں نے لکھا کہ آپ اہل بیت ہیں اور ہمارے معاملات کو ان لوگوں کی نسبت جو ناانصافی کرتے ہیں اور غلط ہیں بہتر طریقے سے حل کر سکتے ہیں، مگر اگر تم لوگوں نے اپنا ارادہ بدل لیا ہو اور فکر ہو گئی ہو اور اہل بیت کے حقوق نہیں جانتے ہو اور اپنے وعدوں سے پھر گئے ہو تو میں واپس چلا جاتا ہوں۔ مگر ہر کا لشکر امام حسین علیہ السلام کو کوفہ کی بجائے کربلا کی طرف لے گیا۔ نمبر 10 البیضا۔ امام حسین علیہ السلام اگلے دن بیضا پہنچے اور اس مقام پر پھر ہور کے لشکر سے خطاب کیا۔ آپ علیہ السلام نے فرمایا، لوگوں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا ہے، جو شخص ایسے بادشاہ کو دیکھے جو ظالم ہو، اللہ کے حرام کردہ احکامات کو حلال قرار دے، خدائی عہد و پیمان کو توڑے، سنت رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مخالفت کرے اور اللہ کے بندوں پر گناہ اور زیادتی کے ساتھ حکومت کرتا ہو، تو وہ شخص اپنی زبان سے منع کرے اور اپنے ہاتھ سے اس بادشاہ کو نہ بدلے، تو اللہ کو حق پہنچتا ہے کہ ایسے شخص کو اس بادشاہ کے ساتھ جہنم میں داخل کرے۔ امام حسین علیہ السلام نے یہاں لوگوں کو اپنے حسب اور نسب کا حوالہ دیا اور فرمایا، اگر تم اپنے وعدے سے پھر جاؤ گے تو تعجب نہیں، تم میں سے پہلے میرے والد اور میرے چچا زاد بھائی مسلم کے ساتھ ایسا ہی کر چکے ہو، اور ان قریب اللہ مجھے تمہاری مدد سے بے نیاز کر دے گا۔ آپ علیہ السلام کی تقریر سن کر ہور نے آپ علیہ السلام سے کہا کہ اگر آپ نے جنگ کی تو آپ کو قتل کر دیا جائے گا۔ امام حسین علیہ السلام نے فرمایا، تم مجھے موت سے ڈراتے ہو، اور کیا تمہاری شقاوت یعنی سخت دلی اس حد تک پہنچے گی کہ مجھے قتل کر دو گے؟ ہور کے لشکر پر کوئی اثر نہ ہوا اور وہ امام حسین علیہ السلام کو کربلا کی طرف لے جاتے رہے۔ نمبر 11 عذیب الحاجات۔ اس مقام پر امام حسین علیہ السلام ہور کی فوج سے دور رہے اور ترماح بن عدی سے ملاقات کی۔ جب انہیں یہ معلوم ہوا کہ کوفہ والوں نے آپ کے مقاصد کو تنہا چھوڑ دیا ہے، کوفہ والوں کی طرف سے ان کی یہ امید بالکل ختم ہو گئی کہ انہیں وہاں سے کوئی مدد ملے گی یا وہ کوفہ میں زندہ بچ سکیں گے۔ اس موقع پر ترماح نے انہیں اپنے قبیلے کے 20,000 تربیت یافتہ لوگوں کی پیشکش قبول کرنے کی درخواست کی تاکہ وہ جنگ میں آپ علیہ السلام کی مدد کر سکیں یا کم از کم انہیں بحفاظت پہاڑوں تک واپس پہنچا سکیں۔ امام حسین علیہ السلام نے عدی کو جواب دیا، اللہ تعالیٰ تمہیں اور تمہاری قوم کو جزائے خیر دے، ہم میں اور ان لوگوں میں عہد ہو چکا ہے اور اب ہم اس عہد سے پھر نہیں سکتے۔ نمبر 12 کثرت بنی مقاتل۔ فیصلہ ہو چکا تھا کہ آپ علیہ السلام کو کوفہ نہیں جانے دیا جائے گا، چنانچہ ہور کے لشکر نے کوفہ کا راستہ بدل کر امام حسین علیہ السلام کو کربلا کی طرف لے جانا شروع کیا، اور امام حسین علیہ السلام راستے میں کثرت بنی مقاتل کی منزل پر رکے جہاں آپ علیہ السلام کی آنکھ لگ گئی۔ جیسے ہی آپ نیند سے بیدار ہوئے تو فوراً انا للہ و انا الیہ راجعون پڑھا۔ آپ علیہ السلام نے 3 مرتبہ اس جملے کو دہرایا اور خدا وند متعال کی حمد کی۔ جناب علی اکبر علیہ السلام نے آپ سے وجہ پوچھی تو آپ علیہ السلام نے فرمایا کہ بیٹا، میں نے خواب میں ایک گھوڑ سوار کو دیکھا ہے جو کہہ رہا تھا کہ یہ قافلہ موت کی جانب رواں دواں ہے۔ اس پر شہزادہ علی اکبر نے پوچھا، بابا کیا ہم حق پر نہیں ہیں؟ تو آپ علیہ السلام نے فرمایا، کیوں نہیں، ہم حق پر ہیں۔ تو شہزادے نے فرمایا، پھر ہمیں موت کی کیا پرواہ ہے؟ شہزادے کا یہ مخلصانہ جواب سن کر سید شہداء نے ان کو دعائے خیر دی۔ نمبر 13 نینوا۔ اس مقام پر ہور کو ابن زیاد کا خط ملا جس میں اس نے لکھا تھا کہ امام حسین علیہ السلام جہاں ہیں وہیں روک لو اور انہیں ایسی جگہ اترنے پر مجبور کر دو جہاں پانی نہ ہو۔ ہور نے امام حسین علیہ السلام کو ابن زیاد کے خط سے آگاہ کیا۔ آپ علیہ السلام نے فرمایا، ہم اپنی مرضی سے نینوا میں خیمہ زن ہوں گے، جس پر ہور نے کہا کہ ابن زیاد کے جاسوس ہر چیز کی نگرانی کر رہے ہیں، لہذا میں آپ کو ایسا نہیں کرنے دے سکتا۔ پھر امام علیہ السلام کا قافلہ ایک مقام پر پہنچا تو امام حسین علیہ السلام نے پوچھا کہ یہ کون سی جگہ ہے؟ کسی نے جواب دیا کہ کربلا۔ امام حسین علیہ السلام نے فرمایا کہ یہ کرب و بلا کی جگہ ہے اور یہ وہ جگہ ہے جہاں ہمیں قتل کیا جائے گا۔ نمبر 14 کربلا۔ امام حسین علیہ السلام کے حکم پر کربلا میں خیمے گاڑ دیے گئے۔ دریائے فرات خیموں سے کچھ میل کے فاصلے پر تھا اور یہ 2 محرم 61 ہجری کا دن تھا۔